अस्सलाम वालेकुम। सच टेलीविज़न के डिजिटल प्लेटफॉर्म से मैं हूं आरिफ काज़मी। मशरिक़ वस्ता की ताज़ा जंगी सूरत के हवाले से अहम तरीन अपडेट्स लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। आज हिजबुल्लाह की जानिब से इसराइल के ऊपर बड़े पैमाने पर हमले किए गए हैं। अब तक की जो इतलात के मुताबिक तकरीबन 40 से ज़ायद मीज़ाइल्स मुख्तलिफ शहरों के ऊपर दागे गए हैं, जिसमें बड़े पैमाने पर इसराइल में नुकसानात का सामना है। इसके साथ ही अल-कस्साम ब्रिगेड की जानिब से एक खुफिया मीटिंग को निशाना बनाया गया है जिबालिया में इजरायली फोर्सेस के, जिसमें 12 से ज़ायद इजरायली फोर्सेस वहाँ पर हलाक हो गए। साथ में वज़ीर आज़म नेतन्याहू के दफ्तर में एक बड़ा माशी स्कैंडल सामने आया है, एक करप्शन का एक स्कैंडल सामने आया है, उसकी तफसीलात आपसे शेयर करेंगे। साथ ही सदर पुतिन ने कहा है कि अमेरिका अगर ये समझता है कि रशिया एटमी मिज़ाइल इस्तेमाल नहीं करेगा तो उसकी भूल है। इसके साथ ही शुमाली कोरिया की जानिब से दुनिया का सबसे बड़ा बैलिस्टिक मिज़ाइल चला दिया गया है। ये तमाम तफसीलात आपसे शेयर करेंगे। अगर आपने इनकी तफसील से आगाह होना है तो आपको ये व्लॉग जो है वो एंड तक देखना होगा, इसके आखिर तक व्लॉग को देखना होगा। तफसील आपसे शेयर करते हैं। आज हिजबुल्लाह की जानिब से बड़े पैमाने पर हमले किए गए हैं इसराइल के ऊपर, और ये हमले जो हैं वो बैक वक्त 40 मिज़ाइल दागे गए हैं, जिसमें मिज़ाइल जो हैं इजराइल का इलाका है, क्रियोत का इलाका है, हीफा का इलाका है, नहारिया है, सफ़त और अका के इलाके में दागे गए हैं। बड़े पैमाने पर वहाँ पर सायरन बजने की आवाज़ें आई हैं, लेकिन जो उनका आयरन डूम है वो इन मिज़ाइलों में से ज़्यादातर को इंटरसेप्ट करने में नाकाम हो गया है और वो इम्पैक्ट कर गए हैं, और बड़े पैमाने पर मुख्तलिफ़ इलाकों में आग लगी हुई और रिहायशी इमारतों को नुकसानात का सामना करना पड़ा है। आम शहरियों को भी उसमें निशाना बनना पड़ा है, क्योंकि इसराइल की गवर्नमेंट की जानिब से जहाँ जहाँ से अपने शहरियों को निकाला गया है वहाँ तो हलाकतें कम होती है, लेकिन जिन इलाकों में नेगलिजेंस का मुजाहरा किया गया वहाँ पर इसमें नॉन कम्बटेंट्स को भी नुकसानात का सामना करना पड़ा था। वरना जो रेजिस्टेंस फ्रंट है उनका निशाना जो है वो आपको पता है वो इजरायली फोर्सेस है। अब चूँकि जो आम शहरी इलाकों के ऊपर जो निशाना बनाया जाता है वो इसलिए निशाना बनाया जाता है कि वहाँ पर इजरायली फोर्सेस जो हैं वो इंसानों को ह्यूमन शील्ड बनाकर, आम लोगों को, आम शहरी आबादियों को ह्यूमन शील्ड बनाकर वो लुबनान के ख़िलाफ़ और फ़लस्तीन के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करते हैं। लिहाजा रेजिस्टेंट फ्रंट की जानिब से भी इन इलाकों को अब निशाना बनाना शुरू कर दिया गया, लेकिन इससे पहले इन इलाकों के शहरियों को हिजबुल्लाह की जानिब से कहा गया था कि वो इन इलाकों को फ़ौरी तौर पर खाली कर दें। इसके साथ ही हिजबुल्लाह की जानिब से आज बैलिस्टिक मिज़ाइल दागे गए हैं तल अबीब के ऊपर। ये जो मिज़ाइल दागे गए हैं वो इंटेलिजेंस जो मरकज़ है गैलीलियो का जो 2800वां यूनिट जो है उस पे दागे गए हैं। ये इंतहाई अहम यूनिट है। ये इस यूनिट के ऊपर इससे पहले हिजबुल्लाह की जानिब से जो ऑपरेशन अरबईन किया गया था उसमें भी इस यूनिट को निशाना बनाया गया था। आज एक बार फिर इस यूनिट को निशाना बनाया गया। इस तरह ये तीसरी बार है गैलीलियो यूनिट को हिजबुल्लाह की जानिब से निशाना बनाया जा रहा है, जिसमें वहाँ पर बड़े पैमाने पर आग लगने की इतलात हैं और वहाँ पर जानी नुकसानात की भी इतलात है। इसके साथ ही वस्ती जो कस्बे हैं अल-तीरा उस पर हमले किए गए हैं, जिसमें 19 अफराद अब तक हलाक व ज़ख्मी हो चुके हैं। अच्छा, ये जो अल-तीरा का इलाका है ये अरब इलाका है और ये वेस्ट बैंक के करीब इलाका बनता है, और ये ज़्यादातर अरब लोग हैं, गो की जीविश रिलीजन से ताल्लुक़ रखते हैं, लेकिन अरब हैं, अरब नजात हैं। और इसमें एक रिहायशी इमारत को स्पेशली निशाना बनाया गया, जिसकी वजह से वहाँ पर ये हलाकतें और नुकसानात का सामना करना पड़ा है। इसके साथ ही हिजबुल्लाह का जो ड्रोन है हुदहुद, ये बड़ा मशहूर ड्रोन है, जिसने एक बार फिर हीफा के ऊपर उसने प्रवास किया। कामयाब प्रवास करने के बाद हीफा के अंदर जो अहम तरीन जो लोकेशंस है उनकी एक बार फिर HD विजुअल्स हिजबुल्लाह को प्रोवाइड किए हैं। इसके साथ ही इसराइल की जानिब से भी लबनान के ऊपर हमलों का सिलसिला जारी है, जिसमें ज़ाहिया समेत मुख्तलिफ जो इलाके हैं उनको निशाना बनाया गया है। अब तक ये जो जंग शुरू होने से अब तक जो हलाकतें हैं वो तकरीबन 2900 से ज़ायद आम शहरियों की हलाकतें इसराइल के हमलों में हो चुके हैं। इसके साथ ही फ़लस्तीन के फ्रंट से बड़ी खबरें आ रही है। वहाँ पर आज अल-कस्साम ब्रिगेड की जानिब से जिबालिया में इजरायली फोर्सेस की एक खुफिया गैदरिंग को निशाना बनाया गया है, जिसमें अब तक की इतलात के मुताबिक 12 से ज़ायद इसराइली फोर्सेस हलाक हो चुके हैं। जबकि जिबालिया में ही एक टैंक और एक बख्तरबंद को भी निशाना बनाया गया, जिसमें उनके अमले समेत तमाम अफराद की हलाकत की इतलात हैं। ये बड़ी डेवलपमेंट्स हैं अल-कस्साम ब्रिगेड की जानिब से। इसके साथ ही जो इराक़ की रेजिस्टेंट फ्रंट है उन्होंने आज एलात के बंदरगाह को एक बार फिर निशाना बनाया गया है। ये 4 ड्रोन्स के ज़रिए निशाना बनाया गया, जिसकी वजह से एलात का जो बंदरगाह है वो उसको बड़े पैमाने पर नुकसानात का सामना करना पड़ा है।
اچھا، فلسطین کی جانب سے جو کارروائیاں کی جا رہی ہیں ریزسٹنس فرنٹ کی جانب سے، جو فلسطینی ریزسٹنس فرنٹ کی جانب سے، اس میں اب تک جو اسرائیل کے جو نقصانات تھے اس کی ایک تفصیل شیئر کی گئی ہے، جس کے تحت فلسطین کے اندر جو ریزسٹنس فرنٹ کے حملے ہیں اس میں تقریباً 37 سے زائد اسرائیلی فورسز ہلاک ہو گئے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی غزہ کے اندر ایک جو اسرائیلی قیدی تھا وہ بھی اس مہینے کے دوران ہلاک ہو گیا ہے۔ ساتھ میں اسرائیل کے اندر جو کارروائیاں کی جاتی ہیں جو فلسطینی مجاہدین کی جانب سے، اس میں اب تک 9 اسرائیلی شہری اور 2 پولیس اہلکار ہلاک ہو گئے ہیں۔ اور سب سے زیادہ جو مہلک جو حملہ ہے، جو فدائی حملے کیے جا رہے ہیں، اس میں تل ابیب کے اندر گزشتہ 1 اکتوبر کو جو کیا گیا تھا، جس میں 7 اسرائیلی جو شہری ہیں وہ ہلاک ہو گئے تھے، اس میں پولیس اہلکار بھی شامل تھے۔ اچھا، ڈرون اور میزائلوں کے ذریعے جو مجموعی طور پر اب تک 13 شہریوں کو ہلاک کیا گیا ہے، جبکہ ڈرون حملوں کے ذریعے تقریباً 6 اسرائیلی فوجی بھی ہلاک ہوئے ہیں۔ یوں اسرائیل کے اندر فلسطین کی جو مزاحمت کاروں کی جو کارروائیاں ہیں، اس میں اب تک تقریباً 88 اسرائیلی ہلاک ہو چکے ہیں۔ یہ ایک مہینے کی جو رپورٹ ہے وہ ریزسٹنس فرنٹ کی جانب سے، القسام بریگیڈ کی جانب سے جاری کی گئی ہے۔ اچھا، اس کے ساتھ ہی اسرائیل کے اندر جتنا نیتن یاہو کی گورنمنٹ جو ہے وہ فلسطین اور لبنان کے اندر جو حملے کر رہی ہے، وہاں پر عام شہریوں کو نشانہ بنا رہی ہے، وہاں پر اس کا سارا مقصد جو یہ تھا کہ نیتن یاہو کی گورنمنٹ کو کسی طرح پرولونگ کیا جا سکے۔ اب نیتن یاہو کی گورنمنٹ کی ایک بڑی کرپشن پکڑی گئی ہے۔ نیتن یاہو کے جو آفس ہے وہاں یہ کرپشن پکڑی گئی ہے۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ اس میں بڑے پیمانے پر جو اکنامک کرپشن کیا گیا، اس میں جو دفتر کے اندر نیتن یاہو کے دفتر کے اندر ایک جو شخص تھا، جو کہ ایک مشیر تھا، جو نیتن یاہو کے بہت قریبی تھا، وہ اور اس کی ٹیم اس کرپشن کے اندر ملوث پائی گئی۔ لازمی بات ہے، اتنا ایک اہم شخص جو نیتن یاہو کے قریب بھی ہو اور وہ کرپشن میں ملوث ہو، تو نیتن یاہو اس سے دور ہو یا اس کرپشن میں اس کا کوئی ہاتھ نہ ہو، یہ ہو نہیں سکتا۔ تو اب صورتحال یہ ہے کہ ان لوگوں کو تو گرفتار کر لیا گیا ہے، جبکہ نیتن یاہو کے خلاف بھی ایک بڑی تحقیقاتی کمیٹی کے ذریعے تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ دسمبر تک نیتن یاہو کو اس کرپشن کیس میں باقاعدہ گرفتار کر دیا جائے گا۔ یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے۔ اس کے ساتھ ہی روس اور یوکرین کی جنگ کے حوالے سے بڑی اہم قسم کی خبریں سامنے آ رہی ہیں۔ رشیا کی جانب سے باقاعدہ آج صدر پوٹن کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ اگر امریکہ یہ سمجھتا ہے کہ رشیا جو ہے وہ جوہری ہتھیاروں کا استعمال نہیں کرے گا تو وہ غلط سمجھتا ہے، اور یہ امریکہ کی بھول ہے۔ ہم ہر صورت میں جب ہمارے اوپر حملے کیے جائیں گے اور امریکی اور نیٹو کے ہتھیار استعمال ہوں گے ہمارے خلاف، تو ہم ضرور اپنی دفاع میں جوہری ہتھیاروں کا استعمال کریں گے۔ اس کے ساتھ ہی جو امریکی وزیر خارجہ ہیں اینٹونی بلنکن، انہوں نے کہا ہے کہ جو شمالی کوریا کے جو فورسز رشیا کے ساتھ مل کر یوکرین کے خلاف لڑ رہی ہیں، وہ اب یوکرین کے سرحد پر پہنچ چکی ہیں۔ ایسے ہی ولادیمیر زیلنسکی جو یوکرین کے پریزیڈنٹ ہیں، انہوں نے بھی کہا ہے کہ شمالی کوریا کی جو فوج ہے وہ ہماری سرحدوں کو تک پہنچ چکی ہے۔ اب انہوں نے نیٹو اور امریکہ کو مخاطب کرتے ہوئے کہا ہے کہ اب آپ سوتے نہ رہ جانا، دیکھتے نہ رہ جانا، اٹھو اور ہماری مدد کرو، ورنہ ہمیں یوکرین جو شمالی کوریا کی فورسز وہ اندر گھس سکتی ہیں۔ اس کے ساتھ ہی آج شمالی کوریا نے دنیا کا سب سے بڑا بیلسٹک میزائل داغا ہے، اور یہ میزائل انہوں نے ہاؤسونگ 19 نامی میزائل ہے، جو کہ ایک ان کی جو ایک خفیہ مرکز سے انہوں نے داغا ہے، اور اس دوران خود کم جونگ il اور ان کی بیٹی بھی وہاں پر موجود تھے۔ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے یہ، جو اس خطے میں جو کشیدگی ہے، خاص طور پر جو شمالی کوریا اور جنوبی کوریا کے درمیان جو کشیدگی ہے، اس حوالے سے اس میزائل کی جو ٹیسٹ ہے اس کو بڑی اہمیت دی جاتی ہے، اور اس میزائل کا اس کی جو ریچ ہے وہ واشنگٹن تک ہے۔ جنوبی کوریا کے اندر سے یہ چیخ و پکار آ رہی ہے کہ یہ میزائل جو ہے وہ واشنگٹن کو بھی نشانہ بنا سکتا ہے۔ یہ بہت بڑا میزائل ہے اور دنیا کا سب سے بڑا میزائل کہا جا رہا ہے۔ اس صورتحال کے حوالے سے مزید جو بھی ڈیولپمنٹس انشاءاللہ آتی رہیں گی وہ آپ سے ہم شیئر کرتے رہیں گے۔ یہاں بس اتنا ہی، اللہ حافظ۔